इर्तुगरुल ड्रामा देखने के बाद पाकिस्तानी कहते हैं कि काश सारी टर्किश लड़कियां पाकिस्तान आ जाएं और यहाँ की लड़कियां जो है वो समंदर बुर्द हो जाएं। ऐसे ही अगर हमने बेहतरीन मूवीज़ देखनी शुरू कर दी, बेहतरीन डॉक्यूमेंट्रीज शुरू कर दी, ड्रामाज अच्छे अच्छे देखने शुरू कर दिए और अच्छी अच्छी किताबें पढ़नी शुरू कर दी, तो हम लोकल जो ड्रामाज हैं, लोकल जो चीप कंटेंट बनता है, जो मेरे पास तुम हो या नागिन या इस तरह की सास बहू की लड़ाइयाँ, नसीम हिजाज़ी, कुदरतुल्लाह शहाब, इस तरह के लोगों को समंदर बुर्द करने का जो है हम सोचेंगे। इर्तुगरुल गाज़ी की तरफ पाकिस्तानियों का एक्सपोजर एक अच्छी चीज़ थी और पॉजिटिव चीज़ थी, लेकिन जब इसे नेशनल टेलीविज़न पे ब्रॉडकास्ट करने का जो है वो हुक्म दिया गया, तो मेरा ज़ाती ये ख़्याल है कि ये एक अच्छा फ़ैसला नहीं था। क्या नुकसानात हो सकते हैं इस ड्रामे को नेशनल टेलीविज़न पे शाया करने से और क्यों हो सकते हैं, वो मैं ज़ाती तौर पर बयान करना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये है कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा मज़ाहिब हैं, बहुत ज़्यादा फ़िरके हैं, तो रिलीजियस हार्मनी डिस्टर्ब हो सकती है। काफिर का लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल हुआ है। पाकिस्तान में काफिर लफ्ज़ पे पाबंदी है। आप किसी भी शख्स के लिए काफिर में इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप उसको उसके मज़हब या उसके फ़िरके या उसकी बिलीफ से पुकारेंगे और अगर आपने उसको काफिर कहा तो वो आपको सू कर सकता है। ये ख़बर दे रहा हूँ आप लोगों को, अगर पता नहीं है कि आप सरकारी सतह पे ये बैन है कि आप किसी को काफिर कहें। ये नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा था जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बनाया गया था। दूसरा ये कि स्ट्रीट जस्टिस का इम्कान बढ़ सकता है। बहुत ज़्यादा केसेस पे लोग समझते हैं कि ये बंदा रिलीजियसली गलत है या पॉलिटिकली गलत है, मुल्क के साथ वफादार नहीं है, गद्दार है, काफिर है, तो वो कानून हाथ में ले सकते हैं और वो अपनी सतह पर अदालत लगा के अपनी सतह पर जो है वो सज़ाएं सुनाने, ये जो रुझान है इसको स्ट्रीट जस्टिस कहते हैं, इसमें इजाफ़ा हो सकता है। अमूमी जो रवैये है साइबर पे या फ़िज़िकली, वो माइनॉरिटीज़ को साइबर बुलिंग का वो शिकार हो सकते हैं, साथ साथ वो फ़िज़िकली उनको अटैक भी किया जा सकता है। और सबसे ख़तरनाक चीज़ ये है तो ये है कि खुदा न ख्वास्ता किसी मुल्ला उमर, किसी उसामा, किसी फ़ज़लुल्लाह, किसी मंगल बाग, किसी गैर सूफ़ी मोहम्मद या अबू बकर बगदादी जैसे बंदे ने कहा कि हाज़ा इर्तुगरुल गाज़ी आपका खलीफतुन, तो फिर क्या होगा कि इस रीजन के लिए इन अपने आप को उस अंदाज़ में ग्लोरीफाई करके, जिस तरह के दाइश ने किया था, अपनी बेहतरीन अंदाज़ में प्रोपेगेंडा किया और यूथ को टारगेट किया और अमेरिका, बरतानिया, वहाँ के यूथ जो है वो उनको इन्फ्लुएंस किया, क्योंकि उनका जो तरीका था वो उन लोगों के लिए एक किस्म का एडवेंचर था, उसको एंजॉय कर रहे थे। इस तरीके से किलिंग, इस तरह किसी एसेसिनेशन को वो एंजॉय कर रहे थे। तो इस तरह अगर खुदा न ख्वास्ता किसी ने कहा कि मैं खलीफा हूँ, मैंने खिलाफत कायम कर दी है, तो उसको फिर ब्लॉक करना थोड़ा सा मुश्किल होगा और उसकी जानिब जो नौजवानों का रुझान होगा, जो उसकी तरफ नौजवान जाएंगे, उसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं ये ज़ाती तौर पर समझता हूँ। क्यों, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि ज़ाती तौर पर मैं बहुत ज़्यादा वायलेंट मवाद देखता हूँ। मैं किसी फ़िल्म को तब देखता हूँ जब उसका विलन बड़ा अच्छा होता है। किसी सीरीज़ को भी तब देखता हूँ जब उसका विलन इंतहाई वाहियात, इंतहाई वायलेंट, इंतहाई नेगेटिव होता है। मैं ऐसे मवाद के अलावा कुछ देखता ही नहीं। लेकिन मैंने ये चीज़ें उस एज में शुरू की है जब मैं मैच्योर हूँ, मेंटली मैं स्टेबलिश हूँ, मैं इमोशनली स्टेबल हूँ, और जब ये चीज़ें मैं देखता हूँ तो मेरे अंदर का सारा स्ट्रेस निकल जाता है। ये मेरी एक किस्म की कतारसिस है। ये मेरे लिए जो है वो एक अच्छी चीज़ साबित हो सकती है। लेकिन नेशनल लेवल पे जब आप करोगे तो एक बंदा जिसने सारी ज़िंदगी सास बहू की या नागिन के लंबे लंबे एपिसोड्स देखे हों, कुछ ऐसा मवाद ना देखा हो, अचानक आप उसको इस तरह की चीज़ें यूथ को दिखाओगे, बच्चों को दिखाओगे, ख़वातीन को दिखाओगे, तो डायरेक्टिव फंक्शन एक लॉजिकल टर्म है, वो उससे आप नहीं रोक पाओगे। और इन हीरोज़ को ग्लोरीफाई करके उनके साथ अपना मवाजना करके, अपना कंपैरिजन करके लोग जो है रियल लाइफ में इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं जो कि माशरे के लिए, जो कि इंडिविजुअल्स के लिए, जो कि स्टेट के लिए ख़तरनाक हो सकती है।
نیشنل ٹیلی ویژن پہ دکھانے کا جو فیصلہ ہے، عمران خان اس کی حکومت میں بہت قابل بندے ہیں، انٹلیکچوئل بندے ہیں، بہت جو چیزوں کو سمجھنے والے لوگ ہیں، ان کو چاہیے تھا کہ عمران خان کو مشورہ دیتے کہ اس طرح کی چیزوں کو نہ دکھایا جائے، کیونکہ ایک تو فالس ہسٹری یا فیبریکیٹڈ ہسٹری یا فیبریکیٹڈ کریکٹر یا ایک چھوٹے سے کریکٹر کو، جو کہ مثال کے طور پر پاکستان میں ایک لوکلی کوئی چھوٹا سا خاندان ہے، انہوں نے کسی بڑے اسٹیٹ کا، کسی بڑے خاندان کا اس کی مدد لے کے اس کی زیر تسلط رہ کے کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ اپنے مخالفین کو ڈیفیٹ کر دیا، تو رفتہ رفتہ اپنے اثر و رسوخ بڑھایا، ظلم و ستم کیا اور ایک امپائر کھڑی کر دی. تو آپ کیا وہ کیسے ہیرو ہو گیا؟ کیا آپ چنگیز خان کو ہیرو کہیں گے؟ کیا آپ الیگزینڈر کو ہیرو کہیں گے؟ کیا آپ تیمور کو ہیرو کہیں گے؟ کیا آپ مغلوں کو ہیرو کہیں گے؟ سلجوکیوں کو ہیرو کہیں گے؟ کتنی بڑی رومن امپائر کتنی بڑی تھی؟ رومن امپائر سے تو کوئی بڑی امپائر نہیں تھی. اتنی بڑی امپائر کریٹ کرنا، اس کو چلانا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے اور اس کو گلوریفائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ماڈرن ڈے بہت اچھا ہے، ماڈرن ڈے کا جو سویلائزڈ کلچر ہے وہ بہت اچھا ہے، ماڈرن ڈے کا گورننس سسٹم جو ہے وہ بہت اچھا ہے. اس وقت 700-800 سال، کوئی 1100 عیسوی کی 1200 عیسوی صدی کی بات ہے، اس ٹائم انسان اتنا ترقی نہیں کر سکتا تھا، اس ٹائم انسان اتنا سویلائز نہیں تھا. ان کریکٹر میں اگر آپ آج رہتے ہیں اور جن کو گلوریفائی کیا گیا ہے اپنے پروپیگنڈے کے لیے، اپنے پولیٹیکل جو ہے وہ مقاصد کے لیے، کردوں کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے، غداروں کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے، اپنے سیاسی مخالفین کو، کفار کو جو ہے وہ ایلیمینیٹ کرنے کے لیے اگر کوئی پروپیگنڈا ہوا ہے تو اس کا ہم جیسے پاکستان کا جو سویلائزڈ لوگ ہیں، پاکستان کی جو ملٹی جو ڈائمینشنل پہ یا ملٹی لیول پہ سوچنے والے جو لوگ ہیں، جو ڈائیورسٹی ہے، ان میں اس طرح کا جو کانٹینٹ ہے نیشنل ٹیلی ویژن پہ دکھانا بہت خطرناک ہو سکتا ہے. لوگوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ اسٹرانگ نگیٹیو ریئیکشن جو ہے وہ آ سکتا ہے، اور خدا نہ کرے میں پٹ رہوں گا کہ کوئی بندہ، کوئی مولوی کوئی اپنے آپ کو کہہ دے کہ میں ارطغرل ہوں، تو پھر بہت زیادہ نقصانات ہوگا، خون ریزی ہوگی، خدا نہ کرے. ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، اور ہم اسامہ جیسے کہ ڈائلاگس کو، اسامہ کے الفاظ کو کوٹ کرتے ہیں آج تک. تو اس ڈرامے کے جو ڈائلاگس ہیں وہ نگیٹیولی امپیکٹ ڈال سکتے ہیں، اگرچہ کوئی اتنا زیادہ برا ڈرامہ نہیں ہے. اگر جن لوگوں نے بہت بہترین مواد دیکھا ہو، مطلب ایوریج سے اباؤ ڈرامہ ہے، کوئی برا ڈرامہ نہیں ہے. لیکن چونکہ ہر ملک کرتا ہے پروپیگنڈا، ہر ملک، ہر مذہب والے، ہر ثقافت والے لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں، سو اس میں بھی تھوڑا بہت فیبریکیشن ہے، اور اس کو پھر ایسے جو ہے وہ ملک میں دکھانا جہاں پہ لوگوں کے بیچاروں کے پاس جو ہے وہ ان کی واحد انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ کیا ہو، بیکار فلم ہو، وہ شام ادریس ہو، جو لوگوں کی واحد انٹرٹینمنٹ ہے وہ اس طرح کا کانٹینٹ ہو، تو پھر ان کو جب آپ اس طرح کی چیزوں کی طرف ان کا دھیان بڑھائیں گے تو جو مختلف ویڈیوز آ رہی ہیں، جو مواد آ رہا ہے سوشل میڈیا پہ، جو سائبر جو ہے بلینگ ہو رہی ہے، وہ جو ہے پھر ان میں اضافہ ہوگا، اور خدا نہ خواستہ کسی بڑے سانحے کی طرف، کسی بڑے نگیٹیولی موٹیویٹڈ موومنٹ کی طرف اس طرح کا مواد ہمیں لے جا سکتا ہے. ریاستی اداروں کو چاہیے کہ وہ کم از کم دہشت گردی سے، ملیٹنسی سے جو پاکستان میں تھی، اس سے جو پریویس ہمارا جو نقصان ہوا اس کو ذہن میں رکھ کے کم از کم انٹروین کرے، اور اس طرح کا مواد پی ٹی وی پہ دکھانے پہ اسٹاپ کیا جائے. اس طرح کا پروپیگنڈا چیزیں جو ہے وہ نہ دکھائی جائے. عمران خان پتہ نہیں کچھ کس دنیا میں وہ رہ رہا ہے، کس سوچ میں وہ رہ رہا ہے. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارے یوتھ کو، ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کو، جوانوں کو، جذباتی لوگوں کو، 60% جوان ہیں، ان کو نہ چاہتے ہوئے کسی مشکل میں نہ ڈال دیں.